अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। पहली खबर जी अडियाला से है, कैदी नंबर 804 के हवाले से है, क्योंकि मामलात इस वक्त डू और डाई पर जा चुके हैं। खान को डील ऑफर की जा रही है। रात को नजम सेठी की जानब से भी दावा किया गया, दीगर सहाफी भी यह दावा कर रहे हैं कि खान को मुसलसल डील ऑफर की जा रही है। खान को कहा जा रहा है कि हमारी बात मान लो, हमारे सामने झुक जाओ, हमारी शराइत मान लो। नजम सेठी ने तो यहां तक कहा कि देखिए खान इस वक्त बेवकूफी कर रहा है, खान को अपने आप को सबसे पहले बचाना चाहिए। यानी नजम सेठी ने मिसाल यह दी कि जब आप समंदर के अंदर डूब रहे हो तो सबसे पहले तो अपने आप को आपको बचाना चाहिए, ना कि आप समंदर के अंदर डूब रहे हो और वहीं पर आप मुजामत शुरू कर दें, आप गालियां देना शुरू कर दें, तो फिर आप डूब ही जाएंगे। पहले आप तैरना सीखें, पहले आप अपने आप को महफूज करें, उसके बाद आप लड़ें। यानी जब आप डूब रहे हूं तो मजीद अपने आप को मत डुबोएं, डील कर लें, एस्टैब्लिशमेंट की बात मान लें और जो वो कहते हैं उस तरह से कर लें। अब खान ने जाहिर है इतनी बड़ी कुर्बानी इतने अरसे से जेल में इसलिए तो नहीं है कि वो एस्टैब्लिशमेंट की शराइत पर एस्टैब्लिशमेंट से डील करके जेल से बाहर आ जाए। तो लिहाजा इस सिलसिले में खान ने जो इस डील को लात मारी है उस हवाले से बड़ी खबर है। खान के ट्विटर से जी एक पैगाम शेयर हुआ है और जाहिर है अगर खान के ट्विटर से है तो खान की मर्जी से होगा और खान ने ही ग्रीन सिग्नल दिया होगा। खान की जानब से कहा गया है कि मैं ये अपनी कौम को कहना चाहता हूं कि चाहे वो मीडिया पे हो, चाहे वो सोशल मीडिया पे हो, चाहे पार्लियामेंट के अंदर हो, चाहे वो सड़कों पर हो, 3 हमारे मुतालबे हैं। नंबर 1 रूल ऑफ लॉ, नंबर 2 जो हमारे सियासी कैदी है ना उनको रिलीज किया जाए, और नंबर 3 हमारा मैंडेट वापस दिया जाए। यानी ये खास तौर पे खान ने बड़ा वाज़ा कर दिया, कोई डील शील नहीं है, मैं कोई आपकी शराइत नहीं मान रहा, हमारा मैंडेट वापस करें। यानी एस्टैब्लिशमेंट जो इतलात आ रही हैं, जराए जो बता रहे हैं, ये कह रही है कि इस हुकूमत को चलने दें, हुकूमत को भी चलने दें और जो मिलिट्री क़यादत है उसका तसलसल भी बरकरार रखने के लिए सपोर्ट करें, यानी अगली एक्सटेंशन। लेकिन खान ने कहा नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता, चाहे मैं जेल में हूं तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वही मेरी जो डिमांड है कि हमारा मैंडेट वापस करो, मुल्क के अंदर जो लाकानूनियत है ये बंद करो, और फिर जो हमारे सियासी कैदी हैं उनको रिहा करो, मुझे अपने लिए कोई भी डील नहीं चाहिए। अब सवाल यह पैदा होता है कि अब एस्टैब्लिशमेंट क्या करेगी। यानी वो कहा जा रहा था ना कि अगर खान ने डील ना मानी, अगर खान इनकार कर गया तो फिर फौजी ट्रायल होगा, फिर एक बटन दबाया जाएगा, फिर खान भी वहीं पर होगा जहां पर फैज हमीद है। तो अब देखना यह है कि क्या वो खान का मिलिट्री ट्रायल अब एस्टैब्लिशमेंट करती है या नहीं, क्योंकि खान ने तो बड़ा वाज़ेह इनकार कर दिया, खान ने कहा नहीं आपकी शराइत मैं भाईजान नहीं मान रहा, ये नहीं मानी जा सकती। अच्छा, खबर नंबर 1। खबर नंबर 2, अगले 48 घंटे बढ़े हैं, यानी पाकिस्तान की तारीख के फैसला कुन 48 घंटे अगले होने जा रहे हैं। खास तौर पे मंगल का दिन सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो जुडिशल कमीशन का इजलास है, अगरचे जैसे याया अफरीदी पर एक तनकीद जरूर हो रही है कि इसका मतलब यह है कि आपने जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाकर, आपने हुकूमती नुमाइंदों को बुलाकर, आपने आजम नजीर तारिड़ को बिठाकर और हुकूमत और अपोजिशन को वो कमेटी और वो जो नया जुडिशल कमीशन है उसका इजलास बुलाकर 26 आईनी तरमीम को तस्लीम कर लिया है कि आईनी मामलात अब आईनी बेंच सुनेगा। तो ये एक तनकीद अलग से हो रही है, लेकिन अब क्या होगा? क्या अमीनुद्दीन खान सरबराह बनेंगे? क्या जैसे मंसूर, जैसे मुनीब, जैसे याया अफरीदी और जो पीटीआई के शिबली फराज, उमर अयूब, क्या उनका मौक़िफ़ माना जाएगा? क्योंकि तादाद इस वक्त बड़ी वाज़ेह 6-6 की। या क्या हुकूमत यहां पर भी अपनी मर्जी का जज लगा सकेगी, अपनी मर्जी के फैसले करवा सकेगी? तो अगले 48 घंटे पाकिस्तान की तारीख और पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है उसको तब्दील कर सकती है। नईम अशरफ भट्ट एक दावा करते हैं, वैसे तो आज मौलाना फजल रहमान जो है वो खुद चलकर गए बैरिस्टर गौहर के घर, उनकी चच्ची की वफात पर ताज़ियत भी की, फातह खानी की, तो वो एक पॉजिटिव चीज है कि इतना पीटीआई और मौलाना फजल रहमान साहब जो है वो करीब आ रहे हैं, और ये करीब आएंगे जाहिर एक बड़ी मूवमेंट होगी और सियासी इत्तेहाद होगा। लेकिन नईम अशरफ भट्ट ARY से वाबस्ता सहाफी हैं, वो कहते हैं हुकूमती इत्तेहाद को 27वीं नहीं 26वीं तरमीम की फिक्र लगी हुई है। लाहौर मीटिंग में तय किया गया किस तरह जुडिशल कमीशन में गवर्नमेंट की अक्सरियत होगी। फौजी अदालतों पर नून लीग पीपल्स पार्टी के चंद रहनुमाओं को तहफुजात हैं और यही मौलाना को अंदर खाते मुखालफत करने का कहते थे। कहते मैच फिक्स था,
یہ جو فوجی عدالتوں سے پیچھے ہٹے ہیں نا اور یہ 27ویں ترمیم اور یہ سارا معاملہ، تو اصل میں پیپلز پارٹی والے بھی نہیں چاہتے کہ فوجی عدالتیں بنے، نون لیگ کے کچھ لوگ بھی نہیں چاہتے اور مولانا بھی نہیں چاہتا، تو اصل میں یہی مولانا کو پیغام دیتے ہیں کہ مولانا آپ اس معاملے پر جو ہے وہ ڈٹ جائیں، ہم تو مجبور ہیں، ہم تو نوکری کر رہے ہیں نا، تو بہرحال آپ جو ہے نا وہ کسی طریقے سے اس معاملے پر ڈٹ جائیں اور آپ جو ہے وہ مہربانی کریں، آپ کا بھلا۔ اچھا جی، پی آئی اے، ایک تو علیم خان کا آج بیان آیا، علیم خان کا میں پی آئی اے بچانے تو نہیں آیا، نہ میں پی آئی چلانے آیا ہوں، میرا تو کام ہے بیچنا، تو لہٰذا میرا تو بیچنے کے لیے، میری تو وزارت ہی بیچنے والی ہے، تو میں تو بیچنے کے لیے، میں ٹھیک کرنے کے لیے نہیں آیا۔ اور وہ بلو ورلڈ والا، وہ سعد نذیر جس نے 10 ارب کی بولی لگائی، یعنی اتنی کم بولی لگا دو، اتنی چیز کا بیڑا گھر کر دو کہ تاثر یہ بنے کہ یہ تو کباڑ ہے، کباڑ کے بھاؤ بھی کوئی نہیں پی آئی اے خریدے گا۔ تو اب ذرا ان کا پیغام سنیں، ان کا جو آئی ہے۔ بلو ورلڈ سٹی کے چیئرمین سعد نذیر نے حکومت کو بڑی پیشکش کر دی، حکومت کو 30 سے 85 ارب روپے دینے کو تیار ہیں، حکومت آئے ہمارے ساتھ بات تو کرے، بات کریں گے تو بات بنے گی۔ تو پہلے کیا ہو رہا تھا، جب آپ نے آکشن کے اندر آپ تھے، جب آپ نے بولی دینی تھی، آپ نے بڈ کرنا تھا، اس وقت تو آپ نے کہا 10 ارب ہے، لینا تو لے لیں، اور وہ 10 ارب بھی ایسے کہ اگر آپ ہمارے پلاٹوں کے اندر ایڈجسٹ کر لیں، 10 ارب آپ کتنی بڑی رقم ہوتی ہے۔ اسلام آباد کے اندر اچھی جگہ پر جو اچھا اور بڑا گھر ہے نا وہ 2.5 ارب کا ہے۔ اسلام آباد کی آپ مارگلا روڈ پہ جو بڑا گھر ہے، جو بڑے گھر ہیں، 1 کنال 2 کنال 3 کنال 4 کنال کے 2.5 ارب تک ان کی قیمت ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پی آئی اے کی قیمت اسلام آباد کے 4 گھروں کے برابر، اور اب کہہ رہے کہ بات تو کریں۔ ادھر سے مریم نے کہہ دیا ہم خریدنے کے لیے تیار ہیں، ادھر سے جو ہے وہ کے پی حکومت نے کہہ دیا ہم خریدنے کے لیے تیار ہیں، یعنی اتنی سستی قیمت، اور اس کے بعد کوئی اپنا ہی بندہ جو ہے وہ خرید لے گا، پہلے اس کو ڈی ویلیو کرو اور اس کے بعد تھوڑا سا اسے بڑھا کے خرید لو، تاثر یہ جائے کہ چلو یار اچھی بیٹی ہے، اچھی نکل گئی ہے، پھر بھی اچھی نکل گئی ہے۔ اور پی آئی اے کو بیچنے کے لیے جو کمیٹیاں بنی اور جو لابنگ فرمیں ہائر کی گئی، اس پہ اربوں روپے لگ گئے۔ تو یہ مل جل کے اس وقت ملکی اثاثوں کو لوٹا جا رہا ہے جی، اور یہ ایک تماشا اور قوم کو بیوقوف بنانے کے لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ سینیٹر عرفان صدیقی کہتے ہیں کہ عدلیہ میں ججز کی تعداد بڑھانے کے لیے سپریم کورٹ سے رائے لینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ پارلیمنٹ کا استحقاق ہے، کیونکہ یہ پارلیمنٹ کا استحقاق ہے، ہم کوئی پابند نہیں ہے کہ ہم جا کے ججز سے پوچھیں کہ آپ کی تعداد بڑھائیں یا نہ بڑھائیں۔ جبکہ اس پہ رد عمل آیا ہے جے یو آئی فے کے حافظ حمد اللہ کا، انہوں نے کہا کہ عرفان صدیقی عمر کے اس حصے میں ہیں جسے ایکسپائر کہا جاتا ہے، یعنی ان کا اوپینین میٹر نہیں کرتا، وہ مرنے کی اب تیاری کریں، قبر سیدھی کریں، ان معاملات کے اندر جو ہے وہ نہ بڑھے۔ ایک بڑا فیصلہ سپریم کورٹ سے، ایک بڑا سرپرائز، ایک بڑی خبر یہ ہے کہ جو ابھی ایک مہینہ پہلے قاضی کے فیصلوں کی وجہ سے پی ٹی آئی کی 3 سیٹیں خالی ہوئی تھی اور دوبارہ گنتی کے اندر ہروا دیا گیا تھا، سپریم کورٹ کے اندر جناب ان تینوں قومی اسمبلی کی نشستوں پر پاکستان تحریک انصاف نے نظر ثانی درخواست دائر کر دی، یعنی رانا فراز نون والی سیٹ، احسان ورق والی سیٹ اور رانا بلال اعجاز والی جو سیٹیں ہیں، ان تینوں سیٹوں پر قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے کے خلاف پی ٹی آئی نے نظر ثانی فائل کر دیا ہے، اور اس سے پہلے جو قاضی کا الیکشن ٹریبونل والا معاملہ تھا اس پر بھی پی ٹی آئی نظر ثانی فائل کر چکی ہے، الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت والی درخواست دائر کر چکی ہے، اور اس کے علاوہ فوجی عدالتوں پر جلدی سماعت والی بھی درخواست جو ہے وہ دائر ہو چکی ہے۔ جبکہ وہ جو نواز شریف صاحب کا بیان آیا تھا کہ پی آئی اے ہم خریدنا چاہتے ہیں یا ہم اپنی پنجاب ایئر کے نام سے، یعنی پی آئی اے ٹھیک نہیں کرنی، اس کا بیڑا گر کرنا ہے، اور اپنی نئی جو ہے نا ایئر لائن قوم کے پیسوں سے پنجاب ایئر کے نام سے وہ ہم نے شروع کرنی، یہ نواز نے بیان دیا تھا۔ اور مریم اورنگزیب وہ کہتی ہیں پنجاب حکومت پی آئی اے خریدنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتی، اس حوالے سے من گھڑت اور جھوٹی خبروں پر کان نہ دھریں، یعنی یہ من گھڑت اور جھوٹی خبریں دینے والے قائد میاں نواز شریف صاحب ہے۔ بہرحال اگلے 48 گھنٹے بڑے اہم ہیں، ایون کل کا دن، منڈے کا دن اور اس سے اگلا ٹیوزڈے کا دن، یہ دونوں بڑے اہم دن ہیں اور بڑی خبریں آ سکتی ہیں۔ پاکستان زندہ